अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हॉट इशू प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबिन मेमण। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में ॿिनि अहम मौज़ूअनि ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। सभ खां पहिरीं ॻाल्हाईंदासीं सिंध काबीना जे अॼोके इजलास जे हवाले सां। सिंध काबीना जो अॼोको इजलास सिंध जे वॾे वज़ीर मुराद अली शाह जी सदारत में थियो, जंहिंमें अहम फ़ैसिला कया विया। इजलास जे हवाले सां जेकॾहिं अॼु ॻाल्हि कजे सिंध काबीना जे, त सिंध जे वॾे वज़ीर सिंध में उस्तादनि जी भर्ती वारे टेस्ट में रिआयत ॾियण जो फ़ैसिलो कयो आहे। सिंध जे वॾे वज़ीर प्रेस कॉन्फ्रेंस कंदे चयो त सिंध हुकूमत हर सब्जेक्ट में 45 मार्कुनि वारो जेको शर्त आहे उहो ख़तमु करे छॾियो आहे। हार्ड एरियाज़ उम्मीदवारनि खे 33 मार्कुनि ते पास कयो वेंदो। महांगाई हिन वक़्तु मुल्क जो अहम तरीन मामिलो बणियल आहे। महांगाई जे हवाले सां सिंध जे वॾे वज़ीर जो चवणु हो त माण्हू ख़ुदकुशियूं करे रहिया आहिनि। मुल्क में तमामु घणी महांगाई आहे। अटे, खंडु ऐं ॿियनि शयुनि जे अघनि में वाधि कई वई आहे। पौरियतनि जी घटि में घटि जेका पघार आहे उहा 25,000 रुपया मुक़ररु कई वई आहे। वॾे वज़ीर पारां वफ़ाक़ी हुकूमत ते तमामु घणी तनक़ीद कई वई त वफ़ाक़ी हुकूमत महांगाई घटि करण जे लाइ त कुझु बि न कयो आहे, पर को मनसूबो पिणु शुरू नाहे कयो। मुल्क में हलंदड़ ॿियो अहम मामिलो बलूचिस्तान जे वॾे वज़ीर जे हवाले सां नो कॉन्फिडेंट जेका आहे उहो मोशन आहे। नो कॉन्फिडेंट जे मोशन जे हवाले सां वॾो वज़ीर बलूचिस्तान जो तमामु घणो कॉन्फिडेंट आहे। उनजो चवणु आहे त उनजे ख़िलाफ़ु जेका बेतमादी जी रिथ आहे उहा कामयाबु न थींदी। सूरत हाल कहिड़े तरफ़ वञे पई? वफ़ाक़ी हुकूमत जे ख़िलाफ़ु PDM पारां पिणु अॼु सॼे मुल्क में एहतजाज ऐं धरणनि जी शुरूआति कई वई आहे। PDM जो चवणु आहे त हुकूमत ख़िलाफ़ु इहा तहरीक हुकूमत जे ख़ात्मे ताईं जारी रहंदी। अॼोके प्रोग्राम में इन हवाले सां असांखे ॻाल्हाइण जे लाइ जिन महिमाननि जॉइन कयो आहे, इंतिहाई सीनियर सियासतदान पीपल्स पार्टी सां ताल्लुक़ रखंदड़ सेनेटर ताज हैदर साहब असां सां गॾाइनि। ताज साहब, वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। PTI सां ताल्लुक़ रखंदड़ मेंबर सिंध असेंबली बिलाल गफ्फार साहब असां सां गॾाइनि। बिलाल साहब, आपको वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। ताज साहब, क्या कहेंगे मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई के हवाले से? इस वक्त महंगाई का जो मौजू है वो बड़ा हॉट इशू बना हुआ है। मुल्क में इसके खिलाफ एहतजाज हो रहे हैं। PDM ने भी इसके हवाले से एहतजाज, मुजाहरों और धरनों का ऐलान कर दिया है। पीपल्स पार्टी ऑलरेडी इसके खिलाफ एहतजाज कर रही है, लेकिन हुकूमत कह रही है कि महंगाई किसी तौर वो कम नहीं कर सकती। देखिए, इसकी दो बड़ी वजूहात हैं जी। एक तो ये है कि आपको मुल्क की प्रोडक्शन हर आइटम की बढ़ानी होगी और उसके लिए कोई मंसूबाबंदी नहीं की गई है और इसकी इब्तिदा ग़िज़ाई पैदावार से करनी चाहिए हमें कि कनक की पैदावार है और दूसरी चीज़ें हैं उसमें हम इंसेंटिव इस किस्म के दें कि जिससे ग़िज़ाई अशिया की पैदावार जो है वो बढ़े। और इंसेंटिव से मेरा मतलब ये है कि जो इनपुट्स हैं यानी बीज है, खाद है, इनकी कीमतें कम की जाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा रुपए में काश्त हो सके। तो एक तो ये किया जा सकता है इसके अंदर के हमारी प्रोडक्शन खास तौर से, क्योंकि गरीब तबके को ग़िज़ाई अशिया की महंगाई जो है वो मार रही है। लेकिन ताज साहब, मैं आपकी यहाँ पे बात काटती हूँ। गंदम के कनक के हवाले से आपने बात की। 28.75 इस बरस, रवां बरस जो है वो मिलियन टन जो है वो गंदम पैदा हुई थी, जो कि मुल्क की जो है वो जितने आबादी है उस हिसाब से बहुत ज़्यादा थी। लेकिन इसकी बड़ी वजह जो है वो इसकी कम होने की या ज़ख़ीरा होने की इसकी ये वजह है कि स्मगल होती है, बलूचिस्तान इस तरफ इसकी स्मगलिंग होती है, हम इसको रोक नहीं पाते। चीनी के हवाले से अगर बात की जाए तो पाकिस्तान दुनिया का उन 9 ममालिक में शामिल है जहां चीनी सबसे ज्यादा होती है, लेकिन फिर हम ये चीजें बाहर से मंगवा रहे होते हैं। देखिए, एक बड़ी तरीके से काम किया जा रहा है जी। वो ये कि चीज स्मगल की जाती है, उसके बाद शॉर्टेज पैदा होती है मुल्क के अंदर और फिर जो है वो दरामद कर ली जाती है महंगे रेट पे। तो जो हमारे कारोबारी अफराद हैं उनको दोनों तरफ से फ़ायदा होता है कि वो निकालते वक्त भी जिस वक्त के चीज़ें निकल रही होती हैं मुल्क से उसमें भी पैसे कमाते हैं, फिर जिस वक्त शॉर्टेज पैदा हो जाती है तो उस वक्त हुकूमत जो है वो अपने सारे टैक्स वगैरह छोड़ के उनको फैसिलिटी देती है और ज़्यादा रेट के ऊपर वो मंगाई जाती है। तो एक बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से बदनवानी चल रही है, लेकिन बहरहाल प्रोडक्शन आपको बढ़ानी पड़ेगी। और ये सामान मेरे ख्याल से, मेरी राय ये है कि मुझे लगता है कि ज़्यादातर अफ़गानिस्तान में जा रहा है और ये ग़िज़ाई अशिया जो है वो अफ़गानिस्तान जा रहे हैं। बहरहाल वो एक अलग सिलसिला है, लेकिन ये भी अगर तरीके से काम किया जाए कि भाई मुल्क के अंदर कितना सामान रखना है और बाकायदा उसको अफ़गानिस्तान कितना भेजना है। दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि IMF का जो निज़ाम है जो कहता है कि नहीं आपको यहाँ तक आपको रेवेन्यू हासिल करना है
تو اس ریونیو حاصل کرنے کی وجہ سے وہ ناجائز ٹیکسیشن ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے جو پیداواری قیمت ہے اشیاء کی وہ بہت بڑھ رہی ہے. اور میری تو سمجھ میں نہیں آتا کہ اگر ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر اتنے ہیں، اگر ریمیٹنسز اتنی ہو رہی ہیں، حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم ایکسپورٹ بھی کر رہے ہیں، تو یہ ایک 1.5 بلین IMF سے لینے کی کیا ضرورت ہے، اور اس کے پیچھے کیوں یہ شرائط جو ہیں یہ تسلیم کی جاتی ہیں. میرے خیال سے اس وقت جو صورتحال ہے وہ اس سلسلے میں سیاسی زیادہ ہیں، پریشرز ہیں جن کو کہ ریزسٹ نہیں کیا جا رہا. ہرچند کہ اب اس خطے سے امریکہ جا چکا ہے تو امریکن پریشر جو ہے اس کو ریزسٹ کیا جا سکتا ہے. جو گیس کی پائپ لائن ہے وہ ایران کے بارڈر تک آئی ہوئی ہے، اس کو بڑھایا جا سکتا ہے. چینی اتنا کام کر رہے ہیں، ہم لوگوں کو بھی، ہمارے کسان کو بھی اگر سہولتیں دی جائیں تو ہم غذائی پیداوار کو بہت بڑھا سکتے ہیں. اور جو مہنگائی ہے وہ ظاہر ہے قیمتیں نیچے جانا تو بڑا مشکل ہے، لیکن جس تیزی سے بڑھ رہی ہیں وہ نہیں بڑھیں گی. ٹھیک. بلال صاحب، گفتگو آپ نے سنی. موجودہ حکومت کے پاس اس طرح کی کوئی پالیسی نہیں تھی شاید کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی کو کنٹرول کیا جا سکے، یا جو پریویس پالیسیز ہیں ان پہ صرف تنقید کی گئی. موجودہ حکومت کے پاس اپنی جو ٹیم تھی اس ٹیم نے کوئی ایسا خاص کام نہیں کیا. نتیجہ یہ ہے کہ آج حکومت خود یہ ایڈمٹ کر رہی ہے کہ ہم مہنگائی کو کنٹرول نہیں کر سکتے. اسد عمر صاحب نے یہ بات کہی ہے کہ اگلے برس تک مہنگائی کنٹرول ہونا یا کم ہونا ممکن نظر نہیں آتا. جی شکریہ سبین، آپ نے مجھے موقع دیا. دیکھیں، پوسٹ کووڈ پوری دنیا میں ڈیمانڈ سپلائی کا ایک گیپ رہا، سپلائی شاکس رہے. آپ کا ٹرانسپورٹیشن کا جو فریٹ ہے، جو $100 کا جو ایک کنٹینر آتا تھا وہ آج $8,000 کے ٹن پہ ایک کنٹینر آپ کا کلیئر ہو رہا ہے. انٹرنیشنلی جو کاموڈیٹی پرائسز ہیں، جس میں انرجی کی جو پرائسز ہیں، کھانے پینے کی جو کاموڈیٹیز ہیں، اس کی پرائسز ایک سال میں پوسٹ کووڈ میں تقریباً 75 سے 100% بڑھ گئی. ایک آپ ایگزامپل لیں، $40 کا آئل آج $85 پہ ٹریڈ کر رہا ہے. اسی طریقے سے 2 گنا آپ کا ایڈیبل آئل میں جو پرائسز ہیں وہ انٹرنیشنلی پرائسز بڑھی ہیں. کیونکہ پاکستان جو ہے وہ آپ کو کروڈ آئل اور ایڈیبل آئل امپورٹ کرتا ہے. تقریباً 30-35-40% کا جو ٹوٹل امپورٹ ہے یہ ان 2 اشیاء سے آتا ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں جب کووڈ کے بعد ڈیمانڈ بڑھی تو سپلائی اس لحاظ سے نہیں بڑھی. چائنا میں کول کا کرائسس ہے کہ چائنا نے یہاں تک کا فیصلہ بلال کیا کہ صاحب، 3 دن میں پوسٹ کووڈ کی بات کر رہے ہیں، کووڈ کی بات کر رہے ہیں، لیکن ذرا سن لیں. لیکن یہ حکومت کے 1 سال کے بعد آیا تھا نا. آپ کے پاس تو 90 ڈیز کا پلان تھا نا. بڑی معاشی ٹیم تھی آپ کے پاس، بڑے دعوے کیے جا رہے تھے کہ حکومت میں آتے یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. سبین، آپ نے بات بڑی اچھی جی. کی، میں آپ کو کمپلیٹ کر دوں کہ پوری دنیا میں آپ امریکہ دیکھ لیں، یورپ دیکھ لیں، UK دیکھ لیں، کہیں 14 سال تو کہیں 18 سال کے مہنگائی کے لیولز ہیں. کچھ ایکسٹرنل فیکٹرز ہوتے ہیں جو کسی کے ہاتھ میں نہیں ہوتے. نمبر 1. نمبر 2، میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ مہنگائی جو ہے وہ اس سال ہوئی ہے. میں یہ نہیں ڈینائی کرتا کہ مہنگائی نہیں ہے. پچھلے 2 سال میں تو آپ کا مہنگائی کیا جو ہے پرسنٹیج کم ہوئی ہے. جو کنزیومر پرائس انڈیکس ہے جس سے آپ مہنگائی کو میجر کرتے ہیں، اس میں تو بتدریج کمی آئی ہے، جس کی وجہ سے جو انٹرسٹ ریٹس 12% ہے وہ 7% ہے. جہاں پہ آپ نے بات کی گندم کی کہ گندم کے ذخائر ہونے کے باوجود گندم کی پرائسز کیوں بڑھی، آپ نے بالکل صحیح کہا. سندھ حکومت سے یہ سوال کرنا بنتا ہے کہ جب ان کے پاس تقریباً 10 سے 12 لاکھ ٹن ان کے پاس پڑا ہوا ہے. بلال صاحب، مہنگائی صرف سندھ میں تو نہیں ہے، سندھ حکومت کو اتنا ٹارگٹ کیا جاتا ہے. مہنگائی تو مجموعی طور پورے ملک میں ہے. طاہر صاحب کیا کہیں گے؟ گفتگو آپ نے بلال صاحب کی سنی. دیکھیے، سندھ حکومت ٹھیک کر رہی ہے. میرا بھی یہی مشورہ تھا کہ اس وقت اگر ہم نکالتے ہیں گندم تو جی. وہ بھی اسمگل ہو جائے گی اور ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں رہے گا. کیونکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جس حساب سے اسمگلنگ کو ماشاءاللہ فروغ ہو رہا ہے تو یہ قیمتیں بہت تیزی سے بڑھیں گی. اس وقت ہمارے پاس اسٹاک ہونا چاہیے تاکہ ہم ان قیمتوں کو نیچے رکھ سکیں.
یہ بہت ضروری تھا اور میرا بھی کہ یہ برے وقت میں ہمارے کام آئے، اور برا وقت جو ہے وہ آ چکا ہے۔ بہرحال 15 سے شاید ریلیز کی جا رہی تھی گندم، اس وقت بھی میں ان سے یہ کہوں گا کہ کم مقدار میں ریلیز کریں تاکہ پرائیویٹ لوگوں کے پاس جو گندم ہے وہ پہلے بازار میں آئے اور حکومت کے پاس جو ہے وہ ذرا سا اپنے پاس رہے۔ پھر یہ ہے کہ میں نے جو عرض کیا تھا وہ یہ کہ ملک کی پروڈکشن بڑھائی جائے، اور ملک کی پروڈکشن بڑھانے کے لیے انتظامات کیے جائیں۔ یہ جو مہنگائی ہے یہ ڈیمانڈ سائڈ کی فیکٹر، یہ نہیں ہے کہ چیزیں کم ہوں اور ڈیمانڈ اتنی بڑھ گئی کہ بازار میں دام چڑھ گئے، بلکہ یہ سپلائی سائڈ فیکٹرز ہیں کہ جو ہماری پیداواری لاگت ہے وہ بڑھ رہی ہے، اور جیسا کہ میں نے اس میں کہا کہ یہ صرف اس وجہ سے بڑھ رہی ہے کہ ٹیکس IMF کے دباؤ پہ وہ لگائے جا رہے ہیں، اس لیے ہماری یہ بڑھ رہی ہے۔ پھر یہ کہ ٹھیک ہے 40 سے 85 ہو گیا کروڈ کے دام، لیکن ہمارے زمانے میں 140 145 تھا، پھر بھی لیٹر جو تھا وہ 100 روپے 105 روپے کا ہو جاتا تھا۔ تو یہ جو ہے اس میں دو فیکٹرز اس وقت آ رہے ہیں، ایک تو ڈالر جو اپنا روپیہ جو منہ کے بل گرا ہے اور ڈالر کی وہ اس لیے امپورٹ کی وہ ویلیو بڑھ گئی ہے، دوسرے یہ کہ یہ جو ٹیکس لگائے گئے ہیں ان ٹیکسوں کی وجہ سے، تو اب بڑی چیز یہی ہے کہ ملکی پیداوار کو بڑھایا جائے، درآمدات پہ کم سے کم انحصار کیا جائے، اسمگلنگ کی روک تھام کی جائے تاکہ ملک کے اندر اتنا سامان ہو کہ جو غریب آدمی کی تاج صاحب، پہنچ اس میں کے ہو۔ لیے بھی تو وفاقی حکومت کے پاس کوئی پالیسیز ہوں ملکی پیداوار بڑھانے کے لیے، پالیسی اس نہیں، طرف یہ تو دیکھیں نا، وہ تو سیدھی سی بات ہے، آپ اگر پانی کا انتظام کریں گی اور بارش اچھی ہوئی ہے اس دفعہ، وقت پہ بارش ہوئی ہے، اگر جیسے ہم نے سندھ میں جب سیلاب آیا تھا تو اس کے بعد ہم نے کھاد اور بیج مفت کر دیے تھے جو سیلاب زدہ علاقے تھے، جی تو ہماری جو گندم کی پیداوار تھی کیونکہ زمین میں نمی موجود تھی سیلاب کی وجہ سے، تو ہماری جو گندم کی پیداوار تھی سندھ کی وہ کوئی 60% بڑھ گئی، اور جب سے اسی لیول کے اوپر وہ آ رہی ہے۔ تو اس میں لیکن اب جیسے فرٹیلائزر ہے یہ ہے، ان کی قیمتیں اتنی زیادہ ہو گئی ہیں ٹیکسوں کی وجہ سے کہ جو کاشتکار ہے وہ جتنے پیسے لگاتا ہے اتنے نکلتے نہیں اس کے۔ ٹھیک، بلال صاحب، تاج حیدر صاحب کا کہنا ہے کہ ملکی پیداوار کو بڑھایا جائے، اسی طرح سے کچھ مہنگائی میں کمی ہو سکتی ہے اور ہم باہر سے جو چیزیں منگواتے ہیں وہ منگوانا کم ہو جائیں گی۔ لیکن میں تاج حیدر صاحب کی اس بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ ہمیں امپورٹ سبسٹیوشن پہ جا کے لوکل پروڈکشن پہ جانا ہے، اور میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس بار کاٹن کی جو کراپ ہے وہ پچھلے سال سے تقریباً 70 سے 75% زیادہ ہے۔ اس بار آپ کا رائس کا جو کراپ ہے وہ آپ کا ریکارڈ کراپ ہوگا، آپ کا ویٹ کا بمپر کراپ آ رہا ہے۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیں کاسٹ آف پروڈکشن بڑی ہے، اور جو انہوں نے کہا تاج حیدر صاحب نے کہ ان کے دور میں آئل پرائسز بڑی، لیکن میرا ایک جو سوال بنتا ہے کہ جو ڈیٹ کا جو ہمیں اس بار اگلے 15 مہینے میں جو قرضہ واپس کرنا ہے اس پہ جو آپ کے فورن ریزروز کے انفلوز اور آؤٹ فلوز کا ایک امپیکٹ ہوتا ہے، جس سے آپ کی فورن ایکسچینج کرنسی کا ریٹ جو ہے وہ ڈٹرمن ہوتا ہے۔ جہاں تک انہوں نے ٹیکسز کی بات کی تو پچھلی حکومت میں جو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی جو 25 سے 30 روپے آپ کلیکٹ کر سکتے ہیں پر لیٹر پہ، آج 5.64 روپے پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی لیا جا رہا ہے، اور جو 17% ٹیکس سیلز ٹیکس لیا جا رہا تھا پر لیٹر وہ 11 سے 12% ہے، اس سے بھی کم ہے۔ تو حکومت نے جتنا پاس آن کرنا تھا وہ پاس آن نہیں کیا، اپنے ریونیو پہ ہٹ لیا ہے، اور جو ایک جتنا میکسیمم ریلیف دے سکتا تھا پیٹرولیم پرائسز پہ وہ انہوں نے عوام کو دیا ہے۔ جس طرح میں نے کہا کہ تقریباً جو ایکس ریفائنری پرائس جو کاسٹ جو بڑھی ہے وہ تقریباً 90% بڑھی ہے، لیکن ہم نے تو صرف 27 سے 28% جو ہے نا پیٹرول کے پرائسز بڑھائے، ہم نے پورا اس کا امپیکٹ دیا ہی نہیں ہے۔ یہاں تک کہ جو PMLN کے جو لیڈرز ہیں وہ بھی یہ ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ ہم نے ٹیکسوں میں کمی کی ہے آن دا پیٹرولیم پروڈکٹس۔ بات یہ ہے کہ دوسری چیز کی کہ جو پرائس کنٹرول میکانزم ہوتا ہے وہ آپ کے لوکل سطح پہ ہونا چاہیے،
जो सबसे बड़ी जो बात ये होनी चाहिए कि होर्डिंग नहीं होनी चाहिए। पिछले साल भी ये हुआ था कि सिंध हुकूमत ने गंदम का स्टॉक होने के बावजूद टाइमली रिलीज नहीं किया था। अभी भी इनके पास 10 से 12 लाख टन गंदम का स्टॉक है। वो तो ताज जो साहब ने बता दिया कि वो सिंध हुकूमत का फैसला बिल्कुल राइट है। वो कह रहे हैं जिस हिसाब से स्मगलिंग हो रही है, तो अगर हमने ये रिलीज कर दी तो फिर हमारे हाथ भी कुछ नहीं आएगा अगर ये चली गई तो। देखें, इनके 2 लाख टन जो है वो मंथली डिमांड है, कंजम्पशन है। इनके पास अगले 6 से 7 महीने का स्टॉक पड़ा हुआ है और फरवरी मार्च में नया वीट का क्रॉप आ जाएगा, तो कोई वीट की शॉर्टेज नहीं है। क्या वजूहत हैं कि पंजाब में और केपीके में आटा सस्ता मिल रहा है और सिंध में महंगा मिल रहा है। जी ताज अजहर साहब, वजीर आजम की सदारत में हंगामी जो इजलास हुआ था महंगाई के हवाले से, उसमें भी ये बात तो मानी गई थी कि भाई महंगाई है, उसको कंट्रोल या कम नहीं किया जा सकता, टैक्सेस कम करने की बात की गई थी। और आर्टिफिशियल महंगाई वजीर आजम ने वुज़रा को हिदायत की थी कि वो जो है वो मॉनिटरिंग करें और प्राइस लिस्ट कंट्रोल्स को जो है वो देखें और निचली सतह तक जो कीमतें बढ़ाई जाती हैं खुदकार तरीके से उनको कंट्रोल करने की जरूरत है। आप समझते हैं कि क्या इसी वजह से सिंध में, खास करके सिंध का जो बात बिलाल साहब ने भी बात की, तो क्या बढ़ती हुई महंगाई के असबाब यही हैं जो ये लोग बता रहे हैं वजीर आजम साहब? देखो सबीन, प्राइस तो आप उस वक्त कंट्रोल करेंगे ना जिस वक्त चीज बाजार में आ जाएगी। जी, आप 2 दुकानों पे 4 दुकानों पे छापे मारेंगे, ये करेंगे, वो पैसे वैसे देके वो लोग छूट जाएंगे। पॉलिसी का काम ये होता है कि आप पहले से प्लान करें। और अब आजकल मैं इन्हीं चीज़ों में फंसा हुआ हूँ और लगा हुआ हूँ उसके अंदर। बात ये है कि क्या तरीका इख्तियार किया जाए कि, और हमें पता होना चाहिए। और अभी चीनी दोस्तों से मेरी बात हो रही थी, उन्होंने कहा आपका एक एग्रीकल्चरल कंट्री है और आपके एग्रीकल्चरल इकोनॉमी है, तो आपको ये क्यों नहीं पता कि कौन सी चीज़ कहाँ पे लगानी है और कितनी मिकदार के अंदर हमें ग्रो करनी है। जी, चीज़ वहाँ से शुरू होती है। अब कॉटन, मैं इत्तेफाक नहीं करूँगा बिलाल की राय से, कॉटन पिछले साल से कम होगी इस साल, क्योंकि आपने गन्ना उगाया है और जहाँ गन्ना उगता है और जहाँ चावल उगता है वहाँ, और ये इस राइजिंग ह्यूमिडिटी की वजह से कॉटन की जो है क्वालिटी भी गिर रही है। अब आपको 25-26 मिलीमीटर का वो मिल रहा है फाइबर लेंथ। राइजिंग ह्यूमिडिटी की वजह से इसको ठीक करने के लिए, इस ह्यूमिडिटी को नॉर्मल लाने के लिए आपको गन्ने की पैदावार कम करनी पड़ेगी। और अगले 6-7 साल के अंदर, अब हम थर के अंदर कर रहे हैं क्योंकि थर के अंदर खुश्की है। लसबेला एक और जगह है कि जहाँ अच्छी कॉटन आप पैदा कर सकते हैं। थर में जो पायलट प्रोजेक्ट है वहाँ मतलब कोई 42 मिलीमीटर की फाइबर लेंथ की वो आई है। अब इसको किस हद तक बढ़ाया जा सकता है ये देखना है। लेकिन जो कॉटन ग्रोइंग एरियाज थे वो सिर्फ इस वजह से कि गन्ने की पैदावार बढ़ी है और चावल की पैदावार बढ़ी है, इस वजह से कॉटन ग्रोइंग एरिया में। और आपको अपनी कॉटन इंडस्ट्री चलाने के लिए, क्लॉथ इंडस्ट्री, टेक्सटाइल चलाने के लिए आपको बाहर से कॉटन मंगानी पड़ रही है, क्योंकि पाकिस्तानी कॉटन की ना वो क्वालिटी है और ना इस क्वांटिटी के अंदर। कोई मेरे ख्याल से 14 मिलियन बेल की आपको ज़रूरत है, और आप इसे 5-6 के ऊपर अगर पैदा कर रहे हैं कॉटन, तो ये बहुत सीरियस सिचुएशन। ठीक, बिलाल साहब पीडीएम के हवाले से अगर बात की, जी जी प्लीज। अभी 1 मिनट मुझे जवाब देने दे चीज पे। ताज अहद साहब बहुत सीनियर है और मैं इनकी बड़ी इज्जत करता हूँ, काफी लर्नेड है, मेरी इनसे काफी इंटरेक्शन भी होती रहती है। लेकिन मैं ताज साहब को एक इंफॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि जो पहली अक्टूबर के जो नंबर्स आए हैं उसमें कॉटन का जो अराइवल है वो है 3.846 मिलियन, यानी 38 लाख बेलें आई हैं अक्टूबर 1 तक, जो पिछले साल 19 लाख बेलें आई थी। इस बार आप 8 मिलियन या 9 मिलियन बेल्स के बीच में कॉटन का आपका आउटपुट होगा। गो के जो आपका हिस्टोरिक हाई है उससे कम है, लेकिन एज कंपेयर टू पिछले साल उससे ये आपकी जो प्रोडक्शन लेवल है कॉटन की वो ज्यादा है। और मैं आपकी इस बात से भी एग्री करता हूं कि हमारी लोकल कॉटन की डिमांड ज्यादा है और हमें वैल्यू एडेड एक्सपोर्ट करने के लिए हमें कॉटन जो है रॉ कॉटन इंपोर्ट करनी पड़ती है। ताज साहब, अगर बलूचिस्तान की सूरत हाल के हवाले से बात की जाए, बलूचिस्तान
کہ وزیر اعلیٰ جام کمال کے حوالے سے ان کے خلاف جو ہے بے اعتمادی کے حوالے سے آج ووٹنگ ہوگی. کیا کہیں گے بلوچستان کی صورتحال کے حوالے سے؟ دیکھیے، میں اس پہ ظاہر ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں کہ پارٹیوں کو توڑا جائے اور پارٹیوں میں شگاف ڈالے جائیں، میرے خیال سے یہ ڈیموکریسی کے لیے اچھا نہیں ہے. اور یہ بھی ہم کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہوتا ہے وہ شو آف ہینڈ سے ہوتا ہے، وہ پورا ہاؤس ڈیوائیڈ کر کے ہوتا ہے. تو یہ چیز کہ ایک بلوچستان عوامی پارٹی کے کچھ ممبر ادھر اور کچھ ممبر ادھر، اس کی آئینی پوزیشن کیا ہے؟ اب انہوں نے یہ تو کیا ہے کہ سربراہ بدل دیے ہیں بلوچستان عوامی پارٹی کے، اور سربراہ کی مرضی پہ وہ نامینیشن ہوگا. لیکن اچھا ہوتا کہ یہ چیز جو تھی وہ پہلے سنبھال لی جاتی. دوسرے یہ کہ جہاں تک میری معلومات ہیں، ہو سکتا ہے غلط ہیں، وہ کسی عوامی مسئلے پہ جھگڑا نہیں ہو رہا بلکہ ڈیولپمنٹ فنڈز کے الوکیشن پہ ہو رہا ہے. اس میں سمجھتا ہوں کہ جو معزز ممبر صاحبان ہیں ان کو ایکوموڈیشن دکھانی چاہیے اور وزیر اعلیٰ صاحب کو بھی گریشسلی اس میں کام کرنا چاہیے. دیکھیے، آپ قیادت نہیں کر سکتے جب تک کہ آپ متحد نہ کریں. پہلا کام قیادت کا یہ ہوتا ہے کہ قوم کو متحد کریں. تو جام کمال صاحب کو سب کو متحد کرنا تھا، ساتھ لے کے چلنا تھا. مطلب یہ اتحاد اور اتفاق ہے، اس سے بڑی تو طاقت ہی کوئی نہیں ہے. کہ آپ اگر یہ کرتے ہیں تو اس سے تو بہت بڑی طاقت آپ کے پاس آ جاتی ہے، اور اس سے آپ لیکن اور اس کے لیے یہ کرنا ہوتا ہے کہ آپ سب کا نقطۂ نظر سنیں اور جو بھی جائز بات ہے اس کو کریں. بہرحال یہ صورتحال بلوچستان کی جو ہے، ہرچند کہ میں اپوزیشن کا ہوں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلٹی بہت ضروری ہے. اور جب تک کہ حالات بالکل ہی خراب نہ ہو جائیں، اس وقت یہ پارٹیز انٹرنلی وہ کر سکتی ہیں. اب ایک سلسلہ چل رہا ہے بار بار کہ ہر وزیر اعظم 3 سال رہتا ہے اور بعد کے جو 1.5-2 سال ہیں وہ اسی پارٹی کا دوسرا وزیر اعظم آتا ہے. یہ چیز صحیح نہیں ہے. ہمیں وزیر اعظم کو اپنا پورا ٹائم جو ہے ملنا چاہیے. لیکن اگر حالات ایسے ہو جائیں کہ کوئی اور رستہ نہ آئے اور اگر وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم کسی کی بات سننے کو تیار نہیں ہے، اپنے لوگوں کی بات سننے کو تیار نہیں ہے، تو پھر بادل ناخواستہ اس قسم کے ڈیسیشنز لیے جاتے ہیں. بلال صاحب کیا کہیں گے؟ وزیر اعلیٰ بلوچستان بڑے کانفیڈنٹ ہیں اپنی نو کانفیڈنٹ موومنٹ کے حوالے سے. ان کا کہنا ہے کہ ان کے خلاف جو یہ بے اعتمادی کی تحریک ہے وہ کسی صورت کامیاب نہیں ہوگی. بلوچستان عبدالرحمن کھیتران کہہ رہے ہیں کہ ہمارے 5 ممبران کو گم کیا گیا. اس ساری صورتحال پہ کیا کہیں گے؟ ایسا ہونا چاہیے تھا؟ کس کی مس مینجمنٹ ہے؟ بیڈ گورننس کے حوالے سے باتیں آ رہی تھی کہ بھئی بلوچستان کے وزیر اعلیٰ کی کارکردگی ٹھیک نہیں ہے یا ان پہ ٹرسٹ نہیں رہا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں، ووٹ آف کانفیڈنس ایک آئینی حق ہے، لیکن جس طرح لایا جاتا ہے اور جس طرح ایگزیکیوٹ کیا جاتا ہے عموماً فلور کراسنگ، ہارس ٹریڈنگ، وہ طریقہ غلط ہے. اب آپ سٹنگ چیف منسٹر کے خلاف ایک ووٹ آف نو کانفیڈنس لا رہے ہیں اپوزیشن کی مدد سے، یعنی اپوزیشن اور ٹریجری کے بینچز کے کچھ ممبرز مل کے یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس لا رہے ہیں. تو یہ ریت اور روایت نہیں ملتی. اور جس طرح تاج حیدر صاحب نے کہا کہ جب لیڈر آف دا ہاؤس کا انتخاب ہوتا ہے یا ووٹ آف نو کانفیڈنس کا ووٹنگ ہوتی ہے یا بجٹ پاس ہوتا ہے فائنانس بل کے لیے، تو وہ شو آف ہینڈز ہوتا ہے، اور اس میں جتنے پارٹی کے ممبرز ہیں، الیکٹڈ ممبرز ہیں، وہ پابند ہیں کہ ایز پر پارٹی پالیسی وہ ووٹنگ کریں. انٹرنل ڈفرینسز ہوتے ہیں، لیکن میرے خیال میں اگر ڈفرینسز کو گھر پہ ہی سالو کر لیا جائے تو بہتر ہے. تو کس کی کوتاہی ہے بلال صاحب؟ سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش نہیں کی گئی یا معاملات زیادہ خراب تھے؟ سپٹمبر میں بھی یہ معاملہ سامنے آیا. کافی کوششیں کی جائے. بلوچستان عوامی پارٹی ہے، بلوچستان میں ان کی حکومت ہے، یہ ان کی پارٹی کا میٹر ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں اور میں یہ ہوپ فل بھی ہوں کہ جام کمال صاحب جو ہیں یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی جو موشن ہے وہ سروائیو کر لیں. تاج حیدر صاحب، آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں اور اسلام آباد کی صورتحال کے حوالے سے بتائیں کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. جام کمال صاحب کے حوالے سے بات کی جائے تو وہ پرو اسٹیبلشمنٹ رہے ہیں، تو اس طرح کی صورتحال کچھ سمجھ میں نہیں آتی.
नहीं तो एस्टेब्लिशमेंट का इशारा होगा ना कुछ लोगों को। बात यही है कि नहीं तो कौन ला सकता है, किसी की मजाल है कि कोई वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ले आए, और खासतौर से उस पार्टी का शख्स के जो एस्टेब्लिशमेंट नहीं बनाई हो। तो इशारे वहीं से आते हैं, और हम इन चीज़ों की हिमायत नहीं करते। और बलूचिस्तान ख़ासतौर से बहुत ही नाजुक सूबा है, और वहाँ पे जब तक कि हम बिल्कुल फेयरनेस नहीं दिखाएंगे और ईमानदारी से काम नहीं करेंगे, जी तो उस वक्त तक मसला जो है वो बिगड़ता रहेगा, मसला ठीक नहीं होगा। ताज साहब, ये क्या डायरेक्शन इसकी चेंज हो सकती है बलूचिस्तान में? अगर अजाम कमाल साहब वज़ीर आला बलूचिस्तान ठहर जाते हैं तो क्या इसका रुख पंजाब की तरफ हो जाता नहीं, है, हो मेरे सकता ख्याल है, से या अगर चेयरमैन सेनेट की तरफ हो सकता है? अगर वो ठहर भी जाते हैं तो फिर भी जो है वो बहुत कमजोर हो चुके होंगे। ये एक इनस्टेबिलिटी तो आ गई ना सारी। आ गई, बिल्कुल। मतलब मैं पहली दफा जब 88 में गवर्नमेंट में आया, तो मेरी वालदा ने, अम्मी ने कहा कि देखो ताज, हुकूमत इकबाल से होती है, जोर जबरदस्ती से नहीं होती। कि इकबाल का मतलब ये है कि लोग आपकी बात ध्यान से सुने, बिल्कुल। आपके इज्जत एहतराम करें, और ये महसूस करें कि आप जो कह रहे हैं वो उनके फायदे के लिए कह रहे हैं। अगर आप ये नहीं कर सकते तो फिर इसमें जोर जबरदस्ती और ये बनाना, केस बना रहे हैं, ये कर रहे हैं, अब बुराइयां कर रहे हैं। और अब ये इसमें पता नहीं, पहला नुकसान तो ये होता है कि काम करने का वक्त ही आपके पास नहीं होता। फलाना यूं है, फलाना यूं है, फलाना यूं है, इस पे केस बनाओ, ये करो। भाई जो इदारे हैं उनको करने दें काम अपना। आप अपना जो कौमी तामीर का काम है और लोगों को मुत्तहिद करने का काम है, मैं नाउमीदी से गुजरा हूँ कि ये जो इलेक्टोरल बिल था, इसके अंदर समझिए कि हमारी जो कमेटी थी वो अपने इत्तेफाक राय पे पहुंच चुकी थी। मोहतरम अली मोहम्मद खान साहब बड़ी समझदारी से गुफ्तगू कर रहे थे, और हमारा उनका इत्तेफाक राय हो चुका था। आखिरी दिन आके जनाब झगड़ा शुरू कर दिया गया और इत्तेफाक राय को ख़त्म किया गया। इत्तेफाक राय हमारी ताकत है, अपोजिशन की ताकत है, गवर्नमेंट की ताकत है। और इत्तेफाक राय आप ख़त्म करते हैं तो फिर आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे होते हैं। ये इब्तदाई सबक है सियासत का जो हमने सीखा है। और मैंने क्या सीखा है, अगर मेरी अम्मी कहती हैं कि ताज देखो, हुकूमत इकबाल से होती है, जोर जबरदस्ती से नहीं होती, तो अब ये तो पुरानी दानिश है, इसको समझना बिल्कुल। चाहिए। बिलाल साहब, क्या कहेंगे, जैसे ताज साहब ने बात की कि जाम कमाल अगर ठहर भी जाते हैं तो उनकी पोजीशन इखलाकी तौर पे उस तरह से नहीं होगी, वो इतने स्ट्रांग नहीं होंगे। ठीक है, मैं समझता हूँ कि जो भी चीफ मिनिस्टर होता है, ये लीडर ऑफ द हाउस होता है, उसको अगर मेजॉरिटी ऑफ द हाउसेस की इन नंबर्स अगर सपोर्ट है, लेकिन वैसे अगर बैकग्राउंड में कोई कॉन्स्पिरेसीज हो रही हैं, तो वीक गवर्नमेंट सूबे के लिए काफी नुकसानदेह होती है। बलूचिस्तान जो है काफी सेंसिटिव इश्यू प्रोविंस है, वहां पे सिक्योरिटी के भी इश्यूज हैं। बलूचिस्तान का जो प्रोविंस है नीड्स अ ह्यूज डेवलपमेंट वहां पे है ना, और हमने वहां पे बलूचिस्तान सूबे के लिए हमने एक सदन बलूचिस्तान के लिए खास तौर पे एक पैकेज भी हमने अनाउंस किया और उसको इम्प्लीमेंट भी कर रहे हैं। लेकिन बिलाल, आपकी बात कट रही है, ये मसला पैसों का नहीं है। मैं ये कह रहा हूँ मसला ऐसा है कि लोग अपने आप को शामिल समझें जो भी तरक्याती अमल हो रहा है। ये मसला पैसों से हल नहीं होता। तो एक साथ देखो, जिन्ना के पास या लियाकत अली खान के पास या भुट्टो के पास पैसे नहीं थे, लेकिन सबको मुत्तहिद किया, अल्लाह ने करम किया। हमारी कोशिश यही होती है कि तमाम स्टेक होल्डर्स को साथ लेके चलें, और देखें कुछ नाराज भी होते हैं, जो नाराज भी हैं उनके साथ भी डायलॉग होना चाहिए। और एज अ पार्टी हम किसी भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल मेजर्स को हम बहरहाल इस सतह पे सूरत हाल नहीं आनी चाहिए थी, मेरा ख्याल है। पिछले साल आपको भी याद है, आपके बिलाल साहब की आवाज कट रही है। जी बिलाल साहब, आपकी आवाज बिल्कुल नहीं आ रही। लग रहा है ये वो हो रहा है, तो हम ऐसी में
हम जी इससे जी ताज साहब, मैं आपका मौक़िफ़ लेके प्रोग्राम को इख्तिताम की तरफ ले जाऊंगी। क्या इस तरह की सूरत हाल आनी चाहिए थी? हुकूमत को इस नहज तक हालात को लेकर आना चाहिए था? देखो सबीन, मैं ये कह रहा हूँ, और बिलाल अगर सुन रहे नहीं, हैं इस मैं बात को, आपको तो मैं दे रहा एक बात कहना हूँ चाहता हूँ कि बिलाल का आपकी नेटवर्क हर का प्रॉब्लम है। जी जी ताज साहब, प्लीज कंटिन्यू। कि नजर रखें, जो भी झगड़े को बढ़ा रहा है वो आपकी पार्टी का और आपकी क़यादत का वफादार नहीं है, और जो झगड़े रिजॉल्व करना चाहता है वो असल वफादार है आपकी पार्टी का। ये मेरी आपसे इस सफेद बालों वालों की गुजारिश है कि झगड़े बढ़ाने जो है वो अपनी पार्टी को कमजोर करना होता है। बहुत शुक्रिया ताज हैदर साहब प्रोग्राम में ज्वाइन किया। बिलाल गफ्फार साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने आज के प्रोग्राम में ज्वाइन किया। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम जो वक्त पिण ते पंहिंजी पुॼाणी ते पहुचे थो। अॼो के हॉट इशू प्रोग्राम में सिंध काबीना जे इजलास जे हवाले सां जेके अहम फ़ैसिला कया विया, महांगाई ते सिंध जे वॾे वज़ीर ॻाल्हायो, उस्तादनि जी ताज़ो जेको भर्तियुनि जे हवाले सां टेस्ट थियो आहे उन में रिआयत मार्कुनि में रिआयतनि जे हवाले सां फ़ैसिलो कयो वियो। हिते असां अॼो के प्रोग्राम में ॻाल्हायोसीं। ॿियो बलूचिस्तान जी सूरत हाल जे हवाले सां अॼु जेका बि डेवलपमेंट थी उन हवाले सां ॻाल्हि ॿोल कईसीं। अॼो के प्रोग्राम में एतिरो ई। ईंदड़ प्रोग्राम ताईं ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाही।